आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं हुसैन अख्तर। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने स्वामित्व स्कीम के तहत ई प्रॉपर्टी कार्ड की तकसीम का आगाज किया है। उन्होंने देही भारत के जज्बे की तारीफ की है क्योंकि हर एक ने कोविड के मुनासिब ज़ाब्तों पर संजीदगी से अमल किया है, जिससे एक मुख्तसर मुद्दत के अंदर पिछले साल की आलमी वबा से निजात हासिल करने में मदद मिली है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सरकार और ऑक्सीजन तैयार करने वाली कंपनियों के दरमियान बेहतर तालमेल बरकरार रखने की जरूरत पर जोर दिया है। हुकूमत ने कहा है कि मुल्क में अब तक 13,83,79,000 से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। बिलवास्ता टैक्सों और कस्टम्स के मरकजी बोर्ड ने अपने फील्ड के सभी दस्तों को हिदायत दी है कि वो कोविड से मुताल्लिक दरामद किए गए तमाम सामान और आलात की खेप को आला तरजीह बुनियाद पर क्लियर करें। जस्टिस नूथालपति वेंकटरमण ने भारत के 48वें चीफ जस्टिस की हैसियत से हलफ ले लिया है। आज पंचायत राज का कौमी दिन मनाया जा रहा है और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम मुंबई में राजस्थान रॉयल्स का मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर से होगा। जैसा कि आप जानते हैं, मुल्क में कोविड के मामला फिर से बढ़ने लगे हैं। सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें और 45 साल से ज्यादा उम्र के सभी लोग किसी पसोपेश के बगैर टीका लगवाएं। महफूज रहें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने स्वामित्व स्कीम के तहत ई प्रॉपर्टी कार्ड की तकसीम का आगाज किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने देही भारत से अपील की है कि वो कोविड से मुताल्लिक तमाम प्रोटोकॉल्स को अपनाएं और कोरोना आलमी वबा की दूसरी लहर को शिकस्त दें। आज पूरे मुल्क के लिए स्वामित्व स्कीम की तकरीब के आगाज के मौके पर इजहार ख्याल करते हुए जनाब मोदी ने देही भारत के जज्बे की तारीफ की। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि पिछले साल हर एक ने कोविड के मुनासिब बर्ताव को संजीदगी से अपनाया था, जिससे एक मुख्तसर मुद्दत के अंदर इस आलमी वबा से पूरे मुल्क को निजात हासिल करने में मदद मिली थी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इस साल आलमी वबा के खिलाफ ये लड़ाई ज्यादा मजबूत है क्योंकि मुल्क ने दुनिया में टीकाकारी की सबसे बड़ी मुहिम शुरू की हुई है। 18 साल से ज्यादा उम्र के सभी लोगों के लिए टीकाकारी से मुतालिक 1 मई से शुरू होने वाले वैक्सीन पॉलिसी में रनमरवी के फैसलों को उजागर करते हुए जनाब मोदी ने हर एक से अपील की कि वो सेहत की हर गाइडलाइन को अपनाएं जो वक्तन फवक्तन हुकूमत की तरफ से जारी की जाती है। उन्होंने बताया कि मरकज ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत इस साल मई और जून के महीने के लिए 80 करोड़ से ज्यादा भारतीय शहरियों को मुफ्त राशन फराहम करने के लिए अपनी मंजूरी दे दी है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सरकार और ऑक्सीजन तैयार करने वाली कंपनियों के दरमियान बेहतर तालमेल बरकरार रखने की जरूरत पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि चैलेंजों से निपटने के साथ हमें बहुत ही कम वक्त में हल फराहम करने होंगे। वज़ीर-ए-आज़म कल वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए मुल्क भर के अहम ऑक्सीजन मैन्युफैक्चरर्स के साथ तबादला ख्याल कर रहे थे। जनाब मोदी ने कहा कि रियासतों की ऑक्सीजन की जरूरियात को ध्यान में रखते हुए सरकार रेलवेज और फजाइये के मौसर इस्तेमाल पर काम कर रही है ताकि टैंकर्स पैदावार के मुकाम तक जल्दी से पहुंच सकें। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि सरकार रियासतों, सनत, ट्रांसपोर्टरों और तमाम अस्पताल को एक साथ आने और मिलकर काम करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि बेहतर तालमेल के जरिए इस चैलेंज से निपटने में हमें आसानी होगी। जनाब मोदी ने पिछले कुछ हफ्तों में अपनी पैदावार बढ़ाने के लिए ऑक्सीजन कंपनियों की सताइश की। उन्होंने रकीक ऑक्सीजन की पैदावार में इजाफे के लिए मुख्तलिफ इक़दामात का जिक्र किया। सूरत हाल को मजीद बेहतर बढ़ाने के लिए जनाब मोदी ने मुस्तकबिल में ऑक्सीजन की मांग को पूरा करने के लिए सनत की मुकम्मल सलाहियत को बरवकार लाने पर बात की। उन्होंने सनत से अपील की कि वो ऑक्सीजन की सप्लाई के लिए इन टैंकरों का भी इस्तेमाल करें जो दूसरे गैसों के ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अमेरिका, भारत, स्वीडन आबोहवा पहल यानी सनती तब्दीली के लिए लीडरशिप ग्रुप लीड IT में शामिल हो गया है। एक ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने लीड इट में शामिल होने के लिए अमरीकी सदर जो बाइडेन का खैर मकदम किया है। हुकूमत ने आज कहा है कि मुल्क में अब तक 13,83,79,000 से ज्यादा कोविड-19 से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क में पिछले 24 घंटे के दौरान 3,46,000 से ज्यादा कोविड-19 के नए मामले सामने आए हैं। इस तरह मुल्क में ये तादाद 1,66,10,481 तक पहुंच गई है। वजारत ने यह भी कहा है कि गुज़िश्ता 24 घंटे में 2,19,000 से ज्यादा लोगों को अस्पताल से छुट्टी दी गई है। अब तक 1,38,67,997 अफराद कोविड-19 से शिफायाब हो चुके हैं।
جبکہ صحت یابی کی شرح 83.49% ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے آج گاندھی نگر کے کولاواڑہ گاؤں میں آکسیجن تیار کرنے کے ایک پلانٹ کا افتتاح کیا ہے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے جناب شاہ نے کہا کہ گجرات میں آکسیجن تیار کرنا دوسری ریاستوں کے مقابلے میں بہتر ہے کیونکہ گجرات صنعتی ریاست ہے۔ انہوں نے کہا کہ گجرات نے اپنی اضافی آکسیجن کئی دوسری ریاستوں کو سپلائی کر کے ایک بہتر مثال قائم کی ہے۔ کیمیکلز اور کھادوں کے وزیر منسکھ منڈاویہ نے کہا کہ اس مہینے کی 12 تاریخ سے ریمڈیسیویر دوا تیار کرنے کے لیے 25 نئے مینوفیکچرنگ مقامات کو منظوری دی گئی ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ گجرات کے گاندھی نگر میں 1200 بستروں والا مخصوص کووڈ اسپتال قائم کیا جائے گا۔ انہوں نے احمد آباد میں گجرات یونیورسٹی کنونشن اور ایگزیبیشن سینٹر میں DRDO اور گجرات حکومت کی جانب سے قائم کیے گئے 900 بستروں والے مخصوص کووڈ اسپتال کا دورہ کیا۔ دلی میں کووڈ-19 کی صورتحال تشویشناک بنی ہوئی ہے۔ مریضوں کی تعداد میں اضافے کی وجہ سے اسپتالوں میں آکسیجن کی کمی ہو گئی ہے۔ کل قومی راجدھانی میں کووڈ-19 کی وجہ سے 348 اموات ہوئی ہیں، جو ایک دن میں ہونے والی اموات میں سب سے زیادہ ہے۔ 24,331 نئے معاملے سامنے آئے ہیں، جس کے ساتھ ہی مریضوں کی مجموعی تعداد 92,029 ہو گئی ہے۔ بالواسطہ ٹیکسوں اور کسٹم کے مرکزی بورڈ CBITC نے اپنی فیلڈ کے تمام دستوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ کووڈ سے متعلق درآمد کیے گئے تمام آلات اور سامان کی کھیپ کو اعلیٰ ترجیح بنیاد پر کلیئر کریں۔ درآمد کیے گئے تمام خام سامان، زندگی کو بچانے والی ادویہ اور دوسری ضروری اشیاء کو ضرورت مندوں تک ممکنہ مختصر اوقات میں پہنچانے کو یقینی بنانے کے تناظر میں یہ قدم اٹھایا گیا ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جسٹس نوتھل پتی وینکٹا رمن نے آج بھارت کے 48ویں چیف جسٹس کی حیثیت سے حلف لیا ہے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے راشٹرپتی بھون میں منعقد ایک مختصر تقریب میں انہیں عہدے کا حلف دلایا۔ انہوں نے جسٹس شرد اروند بوبڈے کی جگہ لی ہے، جو کل اپنے منصب سے سبکدوش ہوئے ہیں۔ جسٹس رمنا کی مدت کار بحیثیت چیف جسٹس تقریباً 16 مہینے ہوگی۔ اس کے بعد وہ اگلے سال 26 اگست کو ریٹائر ہو جائیں گے۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو، وزیر اعظم نریندر مودی، لوک سبھا اسپیکر اوم برلا، قانون کے وزیر روی شنکر پرساد، سپریم کورٹ کے جج صاحبان اور دوسرے کئی سینئر افسران حلف برداری کی اس تقریب میں موجود تھے۔ پنچایت راج کے قومی دن کے موقع پر نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے آج مقامی سطح پر کووڈ جانبازوں کی اس بات کے لیے ستائش کی ہے کہ وہ اس نازک لمحے کے دوران شہریوں کی زبردست خدمت کر رہے ہیں۔ ایک ٹویٹ میں جناب نائیڈو نے کہا کہ آج قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت جیسے ایک وسیع ملک میں پنچایت راج ادارے اس موجودہ بحرانی دور میں ضرورت مندوں اور غریبوں تک پہنچنے کے لیے بہترین مقام ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے بھی پنچایت راج کے دن کے موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب شاہ نے کہا کہ مضبوط اور جدید پنچایتیں ایک خود کفیل بھارت کی بنیاد ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں BJP حکومت کسانوں کی بھلائی اور غریبوں کے لیے پوری طرح وقف ہے۔ IPL کرکٹ میں آج راجستھان رائلز کا مقابلہ کولکتہ نائٹ رائڈرز سے ممبئی کے وانکھیڑے اسٹیڈیم میں ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ کل چنئی کے MA چدمبرم اسٹیڈیم میں پنجاب کنگز نے ممبئی انڈینز کو 9 وکٹ سے ہرایا تھا۔ خاص خبریں ایک بار پھر سنیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے سوامتوا اسکیم کے تحت پراپرٹی کارڈ کی تقسیم کا آغاز کیا ہے۔ انہوں نے دیہی بھارت کے جذبے کی تعریف کی ہے کیونکہ ہر ایک نے کووڈ کے مناسب ضابطوں پر سنجیدگی سے عمل کیا ہے، جس سے ایک مختصر مدت کے اندر پچھلے سال کی عالمی وبا سے نجات حاصل کرنے میں مدد ملی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے سرکار اور آکسیجن تیار کرنے والی کمپنیوں کے درمیان بہتر تال میل برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ ملک میں اب تک 13,83,79,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 3,46,000 سے زیادہ کووڈ-19 کے نئے معاملات سامنے آئے ہیں۔ بالواسطہ ٹیکسوں اور کسٹمز کے مرکزی بورڈ نے اپنے فیلڈ کے سبھی دستوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ کووڈ سے متعلق درآمد کیے گئے تمام سامان اور آلات کی کھیپ کو اعلیٰ ترجیح بنیاد پر کلیئر کریں۔ جسٹس نوتھل پتی وینکٹ رمنا نے بھارت کے 48ویں چیف جسٹس کی حیثیت سے حلف لے لیا ہے۔ آج پنچایت راج کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ اور IPL کرکٹ میں آج شام ممبئی میں راجستھان رائلز کا مقابلہ کولکتہ نائٹ رائڈرز سے ہوگا۔ خبریں ختم ہوئیں۔